बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। 27 मई 2020 बरोज़ बुध सऊदी अरब की आज की कुछ अहम खबरें, अपडेट्स, इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूँगा। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारी ये वीडियो लाइक लाजमी कर दें। सबसे पहले मैं बात करूँगा टैक्सी के जो शिरके हैं, क्या अब 28 मई से क्या इनको भी काम करने की इजाज़त है, क्या अब ये भी काम करेंगे? तो इनसे मुतल्लिक ये अपडेट है कि सऊदी हुकूमत की तरफ से जो हुक्मनामा जो जारी किया गया है, पहले मैं भी कंफ्यूज था कि हो सकता है कि ये जो टैक्सी के जो शिरके हैं ये बहुत ज़्यादा टेंशन में है, इनका काम बिल्कुल बंद हो चुका है कि अब ये भी काम करेंगे, लेकिन इनसे मुतल्लिक कोई भी अपडेट शामिल नहीं है। ना तो जो ट्रेन चलती हैं एक शहर से दूसरे शहर, इनके लिए कोई अपडेट शामिल है, और ना ही जो बसें चलती हैं ना इनकी कोई अपडेट शामिल है, और ना ही टैक्सी के जो शिरके हैं इन तीनों से मुतल्लिक कोई अपडेट शामिल नहीं है। तो इसका मतलब यही है कि इनसे मुतल्लिक वही हुक्म होगा जो इस हुक्म से पहले था कि ये काम नहीं करेंगे। मज़ीद अगर आपको कुछ कंफर्मेशन लेना है तो जो मेरे भाई जो टैक्सी चलाते हैं वो अपने शिरके के साथ रब्ता करें, उनसे आपको जो है वो बेहतर रहनुमाई हो जाएगी अगर आपको हमारी बात पे यकीन नहीं है। मुझे यही यकीन था कि जो है वो टैक्सी के जो शिरके हैं इन्हें इजाज़त दे दी जाएगी, लेकिन काफ़ी ज़्यादा मैंने इस पर सर्च किया, लेकिन इस पर कोई भी अपडेट नहीं है। ना तो ट्रेन से मुतल्लिक कोई अपडेट है, ना ही जो बसें चलती हैं इनसे मुतल्लिक कोई अपडेट है, और ना ही टैक्सी के जो शिरके हैं इनसे मुतल्लिक कोई अपडेट शामिल है। कर्फ्यू के में नरमी के बाद जो एक शहर से दूसरे शहर जो जाने का कहा गया है, वो उसके लिए प्राइवेट कार का जो है वो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है कि आप प्राइवेट कार में एक शहर से दूसरे शहर जा सकते हैं। इसके बाद अब फिर टैक्सियों का क्या कुछ होगा, जो टैक्सी के शिरके हैं इनके काम से मुतल्लिक क्या कुछ अपडेट होगी। तो मैं तमाम भाइयों से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने शिरके के साथ रब्ता करें, वो आपकी जो है वो बेहतर तरीके से रहनुमाई कर सकते हैं। अब मैं बात करूँगा कर्फ्यू फ़ाइन से मुतल्लिक जो 10,000 रियाल है। पिछले एक हफ़्ते से तकरीबन मैं देख रहा हूँ हमारी जो यूट्यूब पर जो मैं वीडियोस बनाता हूँ वहाँ पर कमेंट्स में, बल्कि फ़ेसबुक पर भी बहुत सी जगहों पर मैंने देखा है कि तमाम गैर मुल्की भाई जो जिनको 10,000 रियाल का जुर्माना हुआ है, वो हर जगह बेचारे यही पूछते हैं कि 10,000 रियाल का हमें जुर्माना हुआ है। जो तरीक़ाकार नेट पर बताया गया था हमने वही किया। अब हम इंतज़ार कर रहे हैं, किसी को हफ़्ता हो चुका है, किसी को 10 दिन और किसी को 2 हफ़्ते हो चुके हैं। तो इसकी क्या कुछ अपडेट है, क्या ये माफ़ होगा या नहीं? तो मैं यहाँ आपसे सबसे पहले मैं आपको यहीं आपसे बात ये शेयर करूँगा कि एक जुर्माना होने के बाद जब अबशर पर उसका एक प्रोसेस बताया गया है कि आप जुर्माना माफ़ करवा सकते हैं, इसका एक प्रोसेस है, तो आप पूरी उम्मीद रखें कि इंशाल्लाह प्रोसेस बताया गया है तो इसका मतलब यही है कि जुर्माना माफ़ हो सकता है, और इससे पहले भी जुर्माने माफ़ हुए हैं, तभी अबशर पर प्लेटफॉर्म पर ऐसा ऑप्शन दिया गया है। तो हरगिज़ आप मायूस ना हों, इंशाल्लाह आने वाले दिनों में इससे मुतल्लिक कोई अपडेट होगी। फ़िलहाल अबशर पर इससे मुतल्लिक कोई भी अपडेट नहीं है। मैं डेली अबशर का जो ऑफिशियल उनका ट्विटर हैंडल है मैं उसे फॉलो करता हूं, मैं वहां पर अपडेट्स देखता रहता हूं। अभी तक वहां पर कोई भी अपडेट नहीं है, लेकिन अपडेट नहीं आना इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि इससे मुतालिक कुछ भी नहीं होगा। इंशाल्लाह अगर एक तरीक़ाकार बताया गया है कि आप जुर्माना माफ़ करवा सकते हैं तो इसका मतलब ये है कि जुर्माना माफ़ होगा। और यहाँ पर मैं आपसे एक बात ये शेयर करूँगा कि आपने जो पेपर बनवाया है, जो आपने रिक्वेस्ट भेजी है, आप एक काम करें कि आप ऑफिशियल जो ट्विटर हैंडल है, अबशर का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, वहाँ पर जाकर ट्वीट करें। किसी भी आपका जो सऊदी कफ़ील है या कोई भी सऊदी आपका जानने वाला है, वहाँ पर जाकर ट्वीट करवाएं अरबी ज़ुबान में, और वहाँ पर अपनी जो आपने रिक्वेस्ट जो भेजी थी, जो पिक्चर आपने अटैच की थी, अपना जो पूरा डाटा है वहाँ पर रीट्वीट करें। और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि वहाँ से आपको कुछ ना कुछ अपडेट देखने को मिलेगी, क्योंकि अबशर पर आप जब भी रीट्वीट करते हैं तो वहाँ से लाजमी आपको जवाब देखने को मिलता है। तो आप ये भी काम कर लें और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आपको कोई अपडेट देखने को लाजमी मिलेगी। अब मैं आपके साथ सऊदी अरब की न्यूज़पेपर की कुछ अपडेट शेयर करता हूँ कि फ़र्ज़ नमाज के लिए कर्फ्यू में भी जा सकते हैं। सऊदी वज़ारत दाखिला के तर्जुमान तलाल ने कहा है कि फ़र्ज़ नमाज़ें पढ़ने के लिए कर्फ्यू के दौरान भी मस्जिद जाने की इजाज़त होगी। सऊदी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक वज़ारत दाखिला ने मंगल को एक बयान में बताया था कि मुमलिकत भर में कर्फ्यू में नरमी के बाद घरों से निकलने के औकात तब्दील कर दिए गए हैं। मक्का मुकरमा नई तब्दीली से मुस्तस्ना है।
وزارت داخلہ کے مطابق گھروں سے نکلنے کے نئے اوقات 3 مراحل میں نافذ ہوں گے۔ وزارت داخلہ کے ترجمان نے بتایا ہے کہ اتوار 31 مئی سے مساجد میں فرض نمازیں اور جمعے کی نماز ادا کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ اس اجازت سے مکہ شہر کی مساجد مستثنیٰ ہیں۔ ترجمان کے مطابق اس دوران مقامی شہری اور مقیم غیر ملکیوں کو روزانہ صبح 6 بجے سے رات 8 بجے تک گھروں سے نکلنے کی اجازت ہوگی۔ مملکت کے متعدد علاقوں میں فجر اور عشاء کی نمازیں کرفیو کے دوران ادا کی جائیں گی۔ وزارت داخلہ نے اس امر کو مد نظر رکھتے ہوئے مقامی شہری اور مقیم غیر ملکیوں کی طرف سے کیے جانے والے سوال کے جواب میں کہا ہے کہ وہ کرفیو کے دوران بھی فرض نمازیں ادا کرنے کے لیے مسجد میں جا سکتے ہیں، البتہ نماز کی ادائیگی کے لیے جاتے وقت حفاظتی تدابیر کی پابندی کرنا لازمی ہوگی۔ قیدیوں کی رہائی کے لیے کتنے احتیاط جمع ہوئے؟ سعودی عرب کی وزارت داخلہ کی جانب سے قیدیوں کی رہائی اور واجب رقم کی ادائیگی کے لیے فرجت کے نام سے احتیاط جمع کرنے کی ایک اسکیم قائم کی گئی ہے۔ یہاں جیلوں میں قید ایسے افراد جو جرمانے کی ادائیگی سے محروم ہیں وہ اس پروگرام سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق وزارت داخلہ نے فرجت پروگرام کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر شائع ہونے والی رپورٹ میں بتایا ہے کہ اب تک اس سکیم میں 137 ملین ریال سے زیادہ کے احتیاط اکٹھے ہوئے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق فرجت پروگرام کے آغاز کے بعد 18 دن کے دوران 1024 مقامی شہری اور مقیم غیر ملکیوں نے اس پروگرام سے فائدہ اٹھایا ہے۔ اس اقدام کا مقصد ایک ایسا آسان اور محفوظ طریقہ فراہم کرنا ہے جس کے ذریعے غیر مجرمانہ اور مالی معاملات میں سزا یافتہ افراد کے ذمہ قرضوں کی ادائیگی کے لیے رقم کے احتیاط دیے جا سکیں۔ جرمانوں کی ادائیگی سے محروم جیلوں میں قید افراد بھی وزارت داخلہ کے اس امدادی پروگرام سے بھرپور فائدہ حاصل کرنے کے اہل ہوں گے۔ وزارت انصاف، وزارت انسانی و وسائل و سماجی ترقی، سعودی اتھارٹی برائے ڈیٹا اینڈ مصنوعی ذہانت اور سعودی عرب مانیٹرنگ اتھارٹی ساما کے تعاون سے فرجت ابشر الیکٹرانک پلیٹ فارم کے ذریعے قابل رسائی ہوگی۔ سعودی ارامکو منافع کے لحاظ سے دنیا میں پہلے نمبر پر۔ امریکی میگزین فوربز نے دنیا کی 2000 طاقتور ترین کمپنیوں پر مشتمل ایک فہرست جاری کی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق امریکی میگزین نے سعودی ارامکو کو دنیا کی 5ویں بڑی اور عرب دنیا کی 40 بڑی کمپنیوں میں زیر فہرست قرار دیا ہے۔ دنیا میں منافع کے لحاظ سے ارامکو پہلے نمبر پر ہے۔ ارامکو نے 88.2 ارب ڈالر کا منافع کمایا۔ فوربز نے فہرست میں عرب دنیا کی 40 کمپنیوں کو شامل کیا ہے۔ ان میں سعودی ارامکو پہلے نمبر پر ہے اور دنیا کی طاقتور ترین کمپنیوں میں ارامکو کا 5واں نمبر ہے۔ اثاثہ جات کے حوالے سے ارامکو 1.684 ٹریلین ڈالر کے لحاظ سے دنیا کی سب سے زیادہ حیثیت رکھنے والی کمپنی ہے۔ ارامکو کے بعد ایپل کمپنی دوسرے نمبر پر ہے۔ اس کے اثاثہ جات 1.285 ٹریلین ڈالر کے ہیں۔ ایپل اور ارامکو کے درمیان مارکیٹ ویلیو کا فرق 400 ارب ڈالر کا ہے۔ سعودی عرب میں کرونا کیسز میں کمی۔ سعودی عرب میں کرونا کے نئے کیسز میں نمایاں کمی ہونا شروع ہو چکی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مملکت کے مختلف شہروں میں 1931 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد العبد العالی نے یومیہ پریس کانفرنس میں بتایا ہے کہ سعودی عرب میں اب تک کرونا کے مجموعی مریضوں کی کل تعداد 74,726 ہو گئی ہے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق منگل 26 مئی کو وزارت صحت کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سعودی عرب میں 12 افراد ہلاک ہوئے ہیں، جس کے ساتھ ہی مجموعی ہلاکتوں کی کل تعداد 411 ہو گئی ہے۔ کرونا سے صحت یاب ہونے والوں کی تعداد میں بھی خاطر خواہ اضافہ ہوا ہے۔ ایک دن میں 2782 افراد نے اس وبائی مرض کو شکست دی ہے، جس کے بعد اب تک کرونا سے مجموعی طور پر 48,450 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ وزارت صحت کی جانب سے سعودی عرب کے مختلف شہروں میں کرونا کے مصدقہ کیسز میں ریاض میں آج بھی سب سے زیادہ مریضوں کی تصدیق ہوئی ہے، جن کی تعداد 789 رہی، جبکہ جدہ میں 327، حفوف میں 166، دمام میں 143، مکہ مکرمہ 120، بریدہ 97، جبیل 37، قطیف 31، خیبر 26، تبوک 17، طائف 13، مدینہ منورہ 12، بیش 10، زہران 10، الخرج اور الصحن میں 9 اور باقی شہروں میں بھی سنگل ڈیجٹ میں
नए केसेस रजिस्टर्ड हुए हैं। तर्जुमान वजारत सेहत का कहना है कि गुज़श्ता 24 घंटों में होने वाले अमवात में 3 सऊदी और 9 गैर मुल्की शामिल हैं। वजारत सेहत का कहना है कि कोरोना के नए केसेस में 45% सऊदी जबकि 55% गैर मुल्की, जबकि 25% खवातीन और 75% मर्द, 11% बच्चे और 4% मुहम्मद अफराद शामिल हैं। तो नाज़रीन, ये थी आज की अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ कि ये अपडेट आपके लिए मुफीद साबित होगी। किसी भी किस्म की गलती की सूरत में कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इज़हार लाजमी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।